बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ा हंगामा खड़ा हो गया है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के इस्तीफ़े की खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या चल रहा है, इसके साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन ने अपना किबला दुरुस्त करने की बजाय ठान ली है कि सब कुछ वही करना है जो उन्हें आइनी तौर पर नहीं करना चाहिए। तो और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात की तारीख भी आगे कर दी गई है। जबकि तीसरी बड़ी खबर सऊदी अरब में मौजूद जनरल राहील शरीफ के हवाले से है, और अब जनरल राहील शरीफ की भी बारी आ चुकी है। और एक बहुत बड़ा इंकिशाफ जनरल बाजवा ने आज जनरल राहील शरीफ के हवाले से करके उन्हें भी कटहरे में ला खड़ा किया है। नाज़रीन इकराम, इस वक्त बड़ी अहम तरीन खबरें मेरे पास हैं जो आपके सामने रखनी है। काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स हैं, मैं एक एक करके आपके सामने रखता हूँ। पहले तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के इंतखाबात 8 अक्टूबर को होंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली ने 8 अक्टूबर की तारीख इलेक्शन के लिए तजवीज़ की थी। ख्याल रहे कि इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली के 30 अप्रैल को होने वाले इंतखाबात मुलतवी करके 8 अक्टूबर की पहले ही तारीख दी है। और इस हवाले से तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त भी दायर कर रखी है, जिस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच 2 दिन से समाअत भी कर रहा है। आज भी इसकी समाअत होने वाली है। अब सवाल बहुत से पैदा होते हैं, और यहाँ पर यह भी एक चीज़ वाज़े हो गई है कि आप देखें कि चीफ जस्टिस के इख्तियार पर आपने डाका डाल दिया, चलें हो गया। उसके बाद जस्टिस मंदोखेल ने अपने रिमार्क्स भी दिए कि 5 रुकनी बेंच में 4-3 का फैसला था, मतलब 5 में 7 वोट पड़ गए। फिर जस्टिस काजी फायज ईसा जो सीनियर मोस्ट जज हैं इस वक्त, और अगर चीफ जस्टिस किसी भी लम्हे रिटायर होते हैं या इस्तीफ़ा दे देते हैं, अपने ओहदे से अलग हो जाते हैं, तो फौरन काजी फायज ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी बन जाएंगे। चीफ जस्टिस के ज़ेरे असर होने वाले तमाम समातों को मौखर कर देने का एक बेंच ने फैसला भी दिया है, इनके बेंच ने, यानी काजी फायज ईसा के। वैसे ये खुद कहते हैं कि ऐसे मामलात में फुल कोर्ट बनना चाहिए, लेकिन ये 3 जजेस ने फैसला दिया है तो ये बड़ा अच्छा है, इसलिए फुल कोर्ट की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर आप देखें कि बहुत सी चीज़ें बड़ी दिलचस्पी से हो रही हैं मुल्क के अंदर। कौमी असम्बली में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स बिल में मोहसन दावड़ की तरमीम शामिल होने से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को आज खुद नोटिस पर मिली सज़ा के खिलाफ अपील का हक मिल गया है। तो ज़रा समझें तो सही कि नवाज शरीफ को सुरखरू करने की जानिब जो कदम उठा है, और ये एक ग्रेटर गेम है, लंदन प्लान है। कौमी असम्बली में अहम कानून साजी कर ली गई जो माजी की सजाओं को एक बार चैलेंज करने के लिए है। सजाओं के खिलाफ अपील के लिए 1 माह का वक्त मिलेगा। 30 दिन में 1 टाइम अपील के हक से साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के साथ साथ यूसुफ रजा गिलानी, जहांगीर तरीन समेत आज खुद नोटिस केसेस के फैसलों के दीगर मुतासरा फरीक भी फ़ायदा उठा सकेंगे। कल कौमी असम्बली में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स बिल में मोहसन दावड़ की तजवीज़ करदा तरमीम शामिल की गई है। मोहसन दावड़ ने कहा कि कराची का नस्ला टावर भी आज खुद नोटिस की वजह से गिराया गया। माजी में 184(3) जो आज खुद नोटिस के मुतासरीन को 30 दिन में अपील का हक दिया जाए। आप ये सब देखते जाएं और ये भी सोच लें कि अवाम की इनमें से किसी को फिक्र नहीं है। असल मामला तो नवाज शरीफ का भी सेट हो गया और उनका उल्लू भी सीधा हो गया। दूसरी जानिब आप देखें कि चीफ जस्टिस मामलात हल कराना चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने यह भी बात कही कि अटारनी जनरल वजारत दिफा और वजारत दाखिला से कम वक्त में इंतखाबात का पूछ कर बताएं। और इस सारे के सारे मामले के अंदर उन्होंने कहा कि अदालती कार्रवाई किसी को फ़ायदा देने के लिए नहीं है। गुज़श्ता रोज़ शफाफ इलेक्शन के लिए सियासी दर्जा हरारत कम करने का कहा हमने, लेकिन किसी फरीक ने सियासी दर्जा हरारत कम करने की यकीन दहानी नहीं कराई। इस पर मैं आपको बता दूं कि पीटीआई के वकील अली जफ़र ने यह बात कही कि हम आपको मुकम्मल यकीन दहानी कराने को तैयार हैं। चेयरमैन पीटीआई तहरीरी यकीन दहानी सियासी कशीदगी कम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन दूसरी जानिब हुकूमत यकीन दहानी के लिए तैयार नहीं है। जबकि राना सनाउल्लाह भी ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि पार्लियामेंट में पेश किए गए एक्ट के मुताबिक कोई बाबा रहमते बाबा जहमते नहीं बन सकेगा और पार्लियामेंट का फैसला देर आयद दुरुस्त आयद है। जब सुप्रीम कोर्ट के जजेस आमने सामने आ जाएं और पार्लियामेंट किरदार अदा ना करे तो मौरिख माफ़ नहीं करेगा। यानी ये कह रहे हैं कि पार्लियामेंट ने किरदार अदा किया है
اور جو معاملہ باہر آ گیا ہے وہ اب اندر کا نہیں رہا. یعنی جسٹسز کے اندر جو پھڈے ہیں، ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ یہ 3-2 اور دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ یہ 4-3 کا فیصلہ ہے، یہ ابہام لارجر بینچ ہی دور کر سکتا ہے. پھر ان کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے ایکٹ کے مطابق کوئی بابا ضابطے ثابت نہیں ہوگا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ پارلیمنٹ سپریم اور آئین کی خالق ہے جسے قانون سازی کا پورا اختیار ہے. سپریم کورٹ کا اختیار کم کرنے کا تاثر درست نہیں ہے. قانون سازی میں تمام لوازمات پورے کیے گئے ہیں. ظاہر ہے لوازمات تو آپ نے بلیک میلنگ کے پورے کیے ہیں. اب آپ دیکھیں کامران خان سینئر صحافی ہیں، بڑے قابل عزت ہیں، وہ عمران خان کے لیے ایک سافٹ کارنر بھی رکھتے ہیں، لیکن طاقتوروں کے ساتھ بھی ان کے بڑے اچھے مراسم ہیں. اب انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ کھیل ختم ہوا، چیف جسٹس امرتا بندیال کو ہر صورت استعفیٰ دینا چاہیے یا پھر وہ اس معاملے کو فل کورٹ میں بھیج دیں. یعنی یہی ایک ذریعہ ہے، ورنہ پاکستان جوڈیشل کرائسس میں چلا جائے گا. ویسے پاکستان میں تو پہلے ہی ہر طرح کے کرائسس آ چکے ہیں. پھر کامران خان کہتے ہیں کہ آپ استعفیٰ دے کے چلے جائیں اور قاضی فائز عیسیٰ کو جو سپریم جوڈیشری ہے وہ یہ فیصلہ دے. اور فیصلہ کیا دے کہ 90 دن سے آگے الیکشن کی ڈیٹ بڑھائی جا سکتی ہے یا نہیں، اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے وہ 90 دن سے زیادہ قائم رہ سکتا ہے، 6 ماہ تک قائم رہ سکتا ہے یا نہیں. یعنی بدقسمتی سے اب ان معاملات میں چیف جسٹس امرتا بندیال کے بینچ کا کوئی فیصلہ قابل قبول نہیں ہوگا. اب یہ بہت بڑی انہوں نے بات کی ہے. اس پر عمران میر لکھتے ہیں کہ کامران بھائی، چیف جسٹس کے استعفے والا بیان آپ کا اپنا ہے یا پھر یہ بیان جو ہے یہ کہیں اور سے آیا ہے؟ بڑی خطرناک بات اور طویل مدتی فارمولہ دے رہے ہیں آپ. یہ سب باتیں تو آئین سے بہت باہر کی چیزیں ہیں، کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. اس کے علاوہ وقار ملک بڑے اچھے صحافی ہیں، انہوں نے لکھا کہ کمپنی نے چیف جسٹس سے سیدھا استعفے کا مطالبہ کر دیا. کمپنی کا مزید کہنا ہے کہ اب ہمارا اپنا چیف جسٹس آنا چاہیے. چیف جسٹس صاحب ڈٹے رہیں، قوم آپ کے ساتھ ہے. اگر آپ نے آئین بچایا تو تاریخ آپ کو ہیرو کے طور پر جانے گی. اب صورتحال یہ ہے کہ بہت سی باتیں حامد میر سے بھی نتھی کی جا رہی ہیں کہ آج چیف جسٹس آف پاکستان استعفیٰ دے دیں گے. نجم ولی خان صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ میں گرپ کھونے کے بعد استعفیٰ دے رہے ہیں. اگر ایسا ہوا تو یہ پی ٹی آئی کے لیے فیض حمید کے جانے جیسا ہی نقصان دہ ہوگا. اس کے بعد عارف علوی بھی نہیں ٹھہر سکیں گے اور پی ٹی آئی مکمل لاوارث ہو جائے گی. تو یہ جو ہے اس وقت صورتحال ہے. کیا چیف جسٹس استعفیٰ دے رہے ہیں؟ کیا چیف جسٹس سے استعفیٰ مانگا جا رہا ہے؟ کیا چیف جسٹس سے استعفیٰ لیا جا رہا ہے؟ کیا چیف جسٹس سے استعفیٰ دلوایا جا رہا ہے؟ اگر ان 4 سوالوں میں سے کسی ایک کا جواب آپ کو مل گیا تو آپ کو پورے کا پورا کھیل سمجھ آ جائے گا، آپ کو پورے کا پورا سینیریو جو ہے وہ سمجھ آ جائے گا. دوسری جانب آپ کو پتا ہے کہ جنرل باجوہ سب پر ہی خودکش حملے کر رہے ہیں. جنرل باجوہ کے مطابق عمران خان جھوٹا ہے، باجوہ صاحب کے مطابق حمزہ شہباز نکمہ ہے، باجوہ صاحب کے مطابق وزیر اعظم شہباز جو ہیں وہ کمزور ہیں اور وہ بے عزتی برداشت کرتے ہیں 40-40 منٹ تک. باجوہ کے مطابق ججز بھی ٹھیک نہیں ہیں. بس ایک صادق اور امین اور ایک سچا صرف اور صرف جنرل قمر جاوید باجوہ خود ہیں. اب جنرل باجوہ کا جو نیا نشانہ ہے وہ جنرل راحیل شریف ہیں، اور شاہد میتلا نے تیسری قسط جو جاری کی ہے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ان کو بتایا کہ ڈان لیکس میں کچھ بھی نہیں تھا. یہ سارا معاملہ جنرل راحیل شریف نے ایکسٹینشن لینے کے لیے کھڑا کیا تھا، لیکن نواز شریف نے ان کو ایکسٹینشن نہیں دی. اب یہ ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے جنرل راحیل شریف پر بھی. یعنی جنرل راحیل شریف نے ایکسٹینشن لینے کے لیے یہ پورا معاملہ خود گھڑا. پھر یہ کہتے ہیں کہ میں نے جنرل آصف غفور کو فون کیا اور انگریزی میں نواز شریف کی حکومت کو برا بھلا کہا کہ ان سے کہو کہ پورا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ایشو کریں ڈان لیکس کا. جنرل آصف غفور نے اپنے طور پر نوٹیفیکیشن ریجیکٹڈ کا ٹویٹ کیا. یعنی وہ ٹویٹ بھی میں نے نہیں کروایا تھا، آصف غفور نے خود کیا. یعنی یہ پوری طرح سے نواز شریف کے بیانیے کو تقویت دے رہے ہیں. اس بیان سے نواز شریف کے بیانیے کی آج جیت ہوئی ہے. آج مریم بیٹی باجوہ انکل کے ہاتھوں ایک مرتبہ پھر سرخرو ہوئی ہے. لیکن اس مرتبہ مریم بیٹی کو سرخرو کرنے کے لیے جسے نشانہ بنایا گیا ہے اور جس پر الزامات لگائے گئے ہیں وہ جنرل راحیل شریف ہیں، حالانکہ وہ جنرل باجوہ سے 6 سال پہلے ریٹائر ہو چکے ہیں. تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.